औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी जअलना मिनल मुतमस्सिकीना बिविलायति अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद वअज्जिल फरजहुम। सबसे पहले इमाम ज़माना अजलल्लाहु तआला फरजल शरीफ के हजूर मौला अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शहादत की ताज़ियत पेश करते हैं। बंदा हकीर कलीम अब्बास सलवी आपकी खिदमत में हाजिर है। जैसा कि आप जानते हैं कि हमने एक काविश बानाम हुकूमत इमाम महदी अजलल्लाहु तआला फरजल शरीफ का आगाज़ किया हुआ है, जिसमें हमारा पहला चैप्टर दुनिया ज़हूर इमाम महदी अजलल्लाहु तआला फरजल शरीफ से कबल में आज हमारी जो बहस है उसका उन्वान है उम्मीद के दरीचे। सामईन ग्रामी कद्र, गुज़िश्ता बहसों में और गुज़िश्ता बहसों की रवायात से इमाम असर अजलल्लाहु तआला फरजल शरीफ के ज़हूर से कबल दुनिया के हालात से आगाह किया गया है। अगरचा इन रवायात में बेसरो सामानी है और इस दर्जा मुश्किलात का तज़किरा किया गया है कि इंसान मायूस और नाउमीद हो जाता है, लेकिन दीगर रवायात में शियान हैदर करार, शियान इमाम ज़माना अजलल्लाहु तआला फरजल शरीफ और मोमिनीन के लिए उम्मीद की झलकियाँ और रोशन मुस्तकबिल की तरफ इशारा किया गया है। सामईन ग्रामी कद्र, कभी ऐसी रवायात भी सामने आई हैं कि जो किसी के जवाब में बयान की गई हैं, जिनसे गुमान होता है कि एक ज़माना ऐसा आएगा जो मोमिन इंसान के वजूद से खाली होगा, लेकिन इमाम ज़माना अजलल्लाहु तआला फरजल शरीफ इस गुमान की नफ़ी करते हैं और हर ज़माने में मोमिनीन के वजूद की खबर देते हैं। ज़र्राद कहते हैं कि मैंने इमाम सादिक अलैहिस्सलातु वस्सलाम से पूछा कि मैं डरता हूं कि मोमिनीन में ना रहूं। इमाम ने फरमाया, क्यों ऐसा सोच रहे हो? सहाबी कहते हैं, इसलिए कि मैं देख रहा हूं कि हमारे दरमियान में कोई ऐसा नहीं जो अपने भाई को दरहम व दीनार पर मुकद्दम करे, लेकिन ये जरूर देख रहा हूं कि दरहम व दीनार को बरादर दीनी पर तरजीह देता है। इमाम सादिक अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं, ऐसा नहीं है जैसा तुम कह रहे हो। तुम लोग साहिबान ईमान हो, लेकिन तुम्हारा ईमान हजरत कायम अजलल्लाहु तआला फरजल शरीफ के ज़हूर के वक्त कामिल होगा। मौला फरमाते हैं, इस वक्त खुदावंद आलम तुम्हारी अक्लों को कामिल कर देगा और तुम लोग मुकम्मल मोमिन बन जाओगे। सामईन ग्रामी कद्र, हर जमाने में जहालत और जुल्मत ने अपना साया इंसानी समाज पर डाले रखा है। जब हम इस बारे में, इस मौजू पर, उम्मीद के दरीचे पर हम बहस करते हैं, तो हमारे सामने एक और बात जो सर उठाती है वो आखिर जमाने में उलमा का किरदार होगा। सामईन ग्रामी कद्र, हर जमाने में जहालत और जुल्मत ने अपना साया इंसान पर डाले रखा। ये उलमा और दानिशवर अफराद हैं जिन्होंने हमेशा जहालत और नादानी को इंसान से दूर रखा है और अपनी फिक्र और अपने इल्म के जरिए इंसान को मुख्तलिफ बुराइयों से निजात दिलाई है। रवायात से मालूम होता है कि आखिर जमाने में उलमा इस जिम्मेदारी को बखूबी सर अंजाम देंगे।
حضرت امام ہادی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، مولا فرماتے ہیں، اگر قائم کی غیبت کے زمانے میں علماء اور دانشور نہ ہوتے اور لوگوں کو ان کی طرف ہدایت اور رہنمائی نہ کرتے اور حجت الہی کے ذریعے دین کا دفاع نہ کرتے اور ضعیف شیعوں کو شیطانی جالوں اور چالوں سے محفوظ نہ رکھتے تو کوئی بھی اپنے دین پر ثابت نہ رہتا۔ سامعین گرامی قدر، ایک گروہ امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں حاضر ہوا۔ اس نے کہا، مولا ہم رائے کے رہنے والے ہیں۔ حضرت امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، مولا فرماتے ہیں، ہمارے کمی بھائیوں کو مبارک ہو۔ ان لوگوں نے چند بار تکرار کی کہ مولا ہم تو رائے کے رہنے والے ہیں، ہم رائے سے آئے ہیں، لیکن امام نے فرمایا کہ میں اپنی بات پہ قائم ہوں، ہمارے کمی بھائیوں کو مبارک ہو۔ اس وقت فرمایا، جب انہوں نے بار بار تکرار کیا تو مولا نے فرمایا، خداوند عالم کا حرم مکہ میں ہے، رسول خدا کا حرم مدینہ میں ہے، کوفہ امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کا حرم ہے، اور ہم آل بیت کا حرم قم شہر ہے۔ ان قریب میرے فرزندوں میں فاطمہ نامی بیٹی وہاں دفن ہوگی، اور جو بھی اس کی معرفت کے ساتھ زیارت کرے گا اس پر بہشت واجب ہوگی۔ یعنی ناظرین گرامی قدر، آخر زمانے میں قم شہر کی فضیلت کے بارے میں بھی بیان فرمایا گیا ہے، جو کہ روایات میں سے مل جاتا ہے کہ امام زمانہ اجل اللہ تعالی فرج الشریف کے ظہور سے قبل قم شہر کے حالات کیسے ہوں گے۔ روایات میں گزشتہ باتوں کے علاوہ قابل توجہ بات یہ ہے کہ غیبت کے دوران شہر قم اسلامی پیغام رسانی کا مرکز قرار پائے گا، اور وہاں سے زمین کی کمزور طبقوں کے کونوں تک اسلام کی بات کو پہنچایا جائے گا۔ یعنی قم اس وقت امام زمانہ اجل اللہ تعالی فرج الشریف کے پیغام کو پہنچانے کا ایک مرکز قرار پائے گا۔ امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، ان قریب شہر کوفہ مومنین سے خالی ہو جائے گا اور علم و دانش وہاں سے رخصت ہو جائے گی، اور سانپ کی مانند جو اپنے بل میں محدود رہتا ہے محدود ہو جائے گا، اور شہر قم سے ظاہر ہوگا وہ جگہ علم و دانش اور فضل و کرم کا مرکز بن جائے گی، اس درجہ کہ روح زمین پر کوئی فکری اعتبار سے کمزور باقی نہ بچے گا، اور ایسا ہمارے قائم کے ظہور کے نزدیک زمانے میں ہوگا۔ اس بارے میں رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، ان قریب تمہارے بعد ایک قوم آئے گی جسے تاہ الارض کی صلاحیت ہوگی، اور دنیاوی دروازہ ان پر کھلے ہوں گے، نیز ان کی خدمت ایرانی مرد اور عورتیں کریں گی۔ رسول خدا فرماتے ہیں، زمین ان کے قدموں میں سمٹ جائے گی، اس طرح کہ ان میں سے ایک مشرق اور مغرب کے فاصلے کے باوجود 1 گھنٹے کی مسافت میں اس کو طے کر لے گا۔ نہ انہوں نے خود کو دنیا میں فروخت کیا ہوگا اور نہ ہی وہ دنیا دار ہوں گے۔ یعنی ناظرین گرامی قدر، اس طرف اشارہ کیا جا رہا ہے کہ جو صاحبان علم ہوں گے، صاحبان عمل ہوں گے، صاحبان معرفت ہوں گے، امام زمانہ کے ظہور کے وقت ان کی عقلیں کامل ہو جائیں گی، وہ جو کچھ کرنا چاہیں گے وہ باحکم خدا کر پائیں گے، حتیٰ کہ وہ مشرق سے مغرب کا سفر 1 گھنٹے کی مسافت میں طے کر پائیں گے۔
دعا ہے عالمیان کا رب ہم کو محمد و آل محمد کی معرفت نصیب فرمائے، امام زمانہ عجل اللہ تعالیٰ فرج الشریف کی معرفت نصیب فرمائے۔